नाम से हम वो मदनी मुज़ाकरा करेंगे। कल एक इस्लामी भाई मिले थे, बता रहे थे कि मैं मदनी मुज़ाकरा जमा करूंगा अपने शहर में, 26,000 इस्लामी भाई जमा करूंगा। वो बड़े बुलंद हौसले के लगते थे। इनके साथ वो हाजी असर भी थे, रुकने शुरा, वो भी तारीफ कर रहे थे इसकी, मतलब ऐसे दीवाने हो तो है ना। मतलब ये भी हौसला, आप 26,000 ठीक है, मतलब उन्होंने कहा आप सब नहीं करें ऐसा, 26 ही जमा करके बैठ जाए, माइनस कर दें एक 25 ही बैठ जाए, 12 लेके बैठ जाए, तो मिलकर देखेंगे इसका अलग फायदा है कि उसमें फालतू बातें या वो कुछ डिस्टर्ब होगा। और घर में बैठेंगे तो बच्चा आकर झप्पी डाल देगा, तो बच्चों की अम्मी बुलाएगी, सुनते हो अभी इसने क्या कारनामे किया है आपके बेटे ने। अब आप मदनी मुज़ाकरा सुनेंगे या उनकी सुनेंगे, फिर आप मारेंगे चीख, है चुप रे, अभी ऐसा अच्छा बोल रहे थे तो निकल गया मेरा, अब ठनी दोनों की। तो ये नहीं करने का, लेकिन घर में ये चांस होता है, करना नहीं चाहिए लेकिन होता होगा ये। तो आप बैठे मतलब मिलजुल के इस्लामी भाइयों के साथ, तो कुछ ना कुछ हया, कुछ ना कुछ मतलब मुरुव्वत की वजह से भी आप इत्मीनान से शायद देख पाए। वो घरों में जो इज्तिमाई ये मदनी मुज़ाकरा देखा जाता है, इसमें भी जैसे अभी आपने अकेले बैठने वाली जो बात बताया इनकी ने, उसमें ये जो साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं, तो मैं एक मशवरे अर्ज करूँगा। मुझे बाज़ औक़ात इस तरह का बैरून मुल्क इत्तेफाक हुआ है मदनी मुज़ाकरों के ताल्लुक से। तो जैसे जब मदनी मुज़ाकरा चल रहा हो ना, तो मेरी जो मेज़बान स्पेशली जिन्होंने अपने घर में सारा इंतज़ाम अमूमन किया होता है, मेरी उनसे दरख्वास्त है कि मदनी मुज़ाकरा शुरू होने से आखिर तक ये पानी आ रहा है तो आप फिर चाय ला रहे हैं, तो फिर कुछ और ला रहे हैं, फिर कुछ और ला रहे हैं, तो ये जब आप लाते हैं ना, तो ये भी समझे कि वो पूरा वो मदनी मुज़ाकरे का माहौल जो बनता नहीं है। बाज़ औक़ात तो जैसे मुझे ऐसा हुआ है कि मौजू ऐसा चल रहा होता है कि मैं चाहूँ कि यार ये कम अज़ कम ये जिसका घर है ना, ये सारे घर वाले बैठ कर सुने कि कहा क्या जा रहा है, और इतने में वही उठकर वो जो है ना वो सारे वो फिर वो हमारे कोई एक दो इस्लाम भाई भी साथ मिल जाते हैं, अरे मुझे दे दीजिए मुझे दे दीजिए, तो यूँ करके वो सारा वो मदनी मुज़ाकरे के दौरान एक निज़ाम भी उनका चल रहा होता है। या फिर अगर कोई आ रहा होता है, जैसे पीछे से कोई आया, तो बाज़ औक़ात होती है कोई से इस्लाम भाई कि भी उसके लिए भी सारे खड़े हो जाएंगे, फिर वो बैठो बैठो करेंगे, फिर वो यूं बिठाओ तो वो भी बोलेगा नहीं नहीं आप बैठो, तो 1 डेढ़ 2 मिनट की बातें निकल जाती है ना, यकीन माने बस वो कहते हैं खून पानी पानी भाप बनकर उड़ जावे। तो मेरी इस पे तमाम से ये मेरी दरख्वास्त है, जो भी माशाल्लाह जो देख सुन रहे हैं, कि मदनी मुज़ाकरा जब शुरू हो ना, तो उसके बाद अब जो भी आ रहा है इंशाल्लाह वो बैठ जाएंगे, और वो मतलब उनको भी चाहिए कि वो आकर पीछे बैठ जाएं, इतना वो ना करें, और मेज़बान को भी चाहिए, दीगर को भी चाहिए कि मदनी मुज़ाकरा इतनी देर का है, पानी की बोतलें वगैरह जो भी हम वहाँ रख दें, पानी पीने वगैरह का वो रख दें। जब मदनी मुज़ाकरा ख़त्म हो जाए, जो भी आपका टाइम पीरियड हो, उसके बाद फिर आपने जो इत्तमाम वगैरह किया वो करें। लेकिन दौरान मदनी मुज़ाकरा मेहरबानी करके, ये जो कुछ मेरी आंखों ने देखा है वो भी मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ, फिर बिठाना पड़ता है, कुछ कुछ करना पड़ता है, फिर सब तसल्ली हो जाती है, फिर बैठ जाते हैं। लेकिन शायद हर जगह ऐसा हो या हर कोई कर ले, ये ज़रूरी नहीं है। तो इंशाल्लाह फिर इसके जो फ़वाइद आप देखेंगे ना, कि यकसुई के साथ मदनी मुज़ाकरा देखें, तो इंशाल्लाह इसके अपने फ़वाइद होंगे। भाइयों को बिठाएं, बच्चों को बिठाएं, फैमिली मेंबर जो होते हैं बिठाएं, तो इंशाल्लाह इसके फ़वाइद आप देखेंगे। अल्लाह ने चाहता हूँ। माशाअल्लाह, बड़ी प्यारी प्यारी आपने बातें की। इसका तो मदनी गुलदस्ता बनना चाहिए। मदनी मुज़ाकरा, इज्तिमाई मदनी मुज़ाकरा देखने के मदनी फूल। अब इसमें अगर इस्लामी बहनों को भी प्लस कर लेना, क्योंकि जिनके घरों में ये करते हैं ना, वहाँ भी कुछ ना कुछ इनकी फैमिली सी कुछ ना कुछ इस्लामी बहनें जमा हो जाती हैं। उनको किचन में रखा है, उनको कहीं और रखा हुआ है, तो किसी और कमरे में मदनी चैनल पर उनको देखने का भी मतलब, इनको भी मतलब कि आप इनके लिए भी भलाई का करें कि वो भी पूरा मदनी मुज़ाकरा देखें, जो करना है मदनी मुज़ाकरे के बाद। और बच्चों के शोर शराबे सभी, यानी जो भी एक बचाने की एक सूरत होती है कि यकसुई, जिसको कि एक कंसंट्रेशन के साथ प्रॉपरली अगर आप मदनी मुज़ाकरा देखेंगे, इंशाल्लाह आप घर के इस्लामी बहनों को, इस्लामी भाइयों को, आपके मेहमानों को, सबको अल्लाह ने चाहा तो जो फ़ायदा होगा तो फिर वो देखने जैसा होगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाँ, ये भी है कि जैसे असल ये इस्लामी भाइयों में भी होता होगा, इस्लामी बहनों में भी होता होगा कि जब यानी कोई इस तरह की बात आती है ना, मसलन ये कि जिससे हम बहू को मदनी फूल दे रहे हैं, जी जी, हाँ, तो सास अगर बैठी है,
سون تیرے کو سمجھا رہا ہے، سن. اب وہ جو سننا، جو اس کو سنانا تھا نا، وہ گزر گیا. حالانکہ وہ اس سے سن رہی محروم ہو گئی. حالانکہ وہ سن رہی تھی، مگر یہ بیچ میں آ کر اس نے اپنا نقصان کروا ڈالا. اب جب ساس کو تحفے دیے جا رہے ہوتے ہیں تو بہو تو بیچاری بولنے سے رہی، لیکن مسکرا کر دیکھے گی بھی نہ اگر ساس کی طرف، تو ساس کی توجہ ہٹ جائے گی کہ یہ مجھے طنز کر رہی ہے. تو یوں ہوتا ہوگا. کسی نے مجھے چٹکلا بتایا ان دنوں جب ہماری اسکرین پر یہ اجتماع دکھایا جاتا تھا سب، اب یعنی اور ادھر اندر میں فیضان مدینہ میں دیکھتے تھے. ابھی دوسری جگہ یہی ہے جو اجتماعی طور پر مدنی مذاکرہ دیکھتے ہیں، تو غالباً ان کا سسٹم یہی ہے، کیونکہ کوئی یوں کر رہا ہوتا ہے، کوئی یوں کر رہا ہوتا ہے، آتے ہیں نا تو کنفرم کرتے ہیں کہ میں یوں کہ نہیں. تو یہ کہ کوئی اس طرح بہنیں مل کے بیٹھ رہی ہوں گی، ساس بھی تھی، بہو بھی تھی، اور اتفاق سے مجمع میں ساس کو اپنا بیٹا نظر آ گیا، تو بہو کا شوہر. تو جیسے وہ نظر آیا نا، تو وہ ساس نے زوردار 2 ہاتھ اس کو مارے کہ دیکھ تو صحیح، اتنے میں چلا گیا، اسکرین سے آؤٹ ہو گیا. تو یہ بھی چٹکلے ہوتے ہوں گے. تو یہ کچھ نہیں کرنا ہے، صرف دیکھنا اور سننا ہے. یکسوئی سے اگر دیکھیں گے سنیں، یکسوئی کے معنی بھی تو شاید نہیں سمجھتے ہوں کہ سوئی تو ہے ہمارے گھر میں، تو سوئی لے کر دیکھنا اس میں کیا حکمت ہے. تو یعنی کہ توجہ کے ساتھ دھیان سے دیکھنا ہے، ادھر ادھر بھی نہ دیکھا جائے اور بات چیت بھی نہ کی جائے، اور بالکل یعنی کہ اس طرح دیکھنا ہے. اس کو یکسوئی اس کو بولتے ہیں. کوئی آئے تو مہربانی کر کے بس وہ آ کر بیٹھ جائیں گے، آپ نے گنجائش رکھی ہوئی ہے. اور میں خاص یہ بابا یہ سوئم وغیرہ کے بھی جو اجتماع تو اس طرح کے، اگر سوئم میں بھی ترقی بنتی ہیں، تو جن کے یہاں سوئم ہوتا ہے نا، جو خاص وہاں جنہوں نے اپنے یہاں رکھا ہے اور انہوں نے ایصال ثواب کے لیے رکھا ہوا ہے، ماشاءاللہ اسلام بھائی جمع ہو گئے، تو ایک تعداد ہوتی ہے جو ان سے ملنا چاہتی ہے، جن کے پاس یہ آئے ہیں، اور ان کو جیسے کہ منہ دینا ہوتا ہے کہ ہم آئے ہیں. تو میں چند ایک کو جانتا ہوں کہ ان کی عادت یہ ہوتی تھی کہ ایسے موقع پر جب بیان وغیرہ ہونا، وہ سب سے آگے، جیسے جہاں مبلغ بیان کر رہا ہے یا مدنی مذاکرہ ہو رہا ہے نا، تو سب سے آگے پہلی صف میں ٹی وی کے سامنے وہ بیٹھ جائیں گی جن کے گھر پر ہے پروگرام. اب جب تک ان سے کوئی ملے گا نہیں وہ جائے گا نہیں، تو وہ اینڈ تک آگے بیٹھنا، اور جب ختم ہو جائے نا اس کے بعد اٹھنا. تو جتنے بھی یہ مہمان آئے ہوئے ہوتے ہیں نا، وہ اپنے مہمان سے ملے بغیر جاتے نہیں ہیں. اور اگر یہی میزبان پیچھے بیٹھ جائے نا سب کو ویلکم کرنے کے لیے، مارا گیا، تو نہ وہ کچھ سنے گا نہ یہ. وہ 2-2 منٹ کے بعد بھی لوگ جانا بھی شروع ہو جائیں گے. اچھا ذرا کام ہے، اچھا ذرا کام ہے آنا، بہت بہت وہ یوں ہوتا ہے. لیکن بس یہ میزبان اگر جو ہے نا مین، یہ آگے چپ چاپ ہو کر بیٹھ جائے نا اور بولا میں نے دیکھنا، تو جتنے پیچھے سے آئیں گے نا، یقین میں آخر میں آپ سے ملے بغیر انہوں نے جانا شاید نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی لے کر چلا جائے. ماضی کی یاد دلاتی. میں پہلے اللہ کا دورہ نیکی کی دعوت میں جاتا تھا کیا، میں سکھاتا بھی تھا اور اس طرح میں نے کیا بھی ہوگا، کہ بلکہ شاید کیا ہے میں نے، کہ وہ جس کو جو راضی ہوگی نا آنے کے لیے، تو اس کے چپل میں پکڑ لیتا. ارے نہیں آپ اللہ کی راہ میں آئے ہوئے ہیں، مجھے ہی خدمت کرنے دی. چپل اس کے اٹھا لیتا، آگے رکھ دیتا. اب اس کو پکڑنے کو جی تو جائے، لیکن اب وہ آگے سے چپل اٹھا کے جائے گا کیسے؟ یہ حکمت عملی اگر یہ سب سیکھ لینا تو بڑا فائدہ ہو انشاءاللہ. تو تھوڑی دیر کا تو بیان ہوتا ہے، لیکن آدمی کو اکتاہٹ ہوتی ہے کہ اب آ گیا، نماز تو پڑھتا تھا گیا، چلو یار مولانا بلانے آیا تو 2 منٹ پہلے چلے جاتے ہیں، نماز پڑھ کے اپنے چپل لے کے، ان سے کون سا پیچھے دوڑ لگانی ہے. تو یوں مطلب یہ نہیں کہ تیری وحشتوں سے اے دل مجھے کیوں نہ عار آئے، تو انہی سے دور بھاگے جنہیں تجھ پہ پیار آئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.